95% जो वोट है अवाम ने वो हमारे नुमाइंदों को दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फाटा की आवाज़ है, ये उनके असल नुमाइंदे हैं, ये इनका हक है। आज जो अमीर मुकाम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मैंने वो सुना है। मैं तो सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि बेसिकली मुशावरत तो सिर्फ एक बहाना है, फाटा का इंतजाम जो है वो निशाना है। हम तो बड़ा वाज़ेह तौर पे कहना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पे बात की है इकबाल भाई ने, उन्होंने भी ठीक कहा, हमारे जो MNA है, कि बेसिकली ये माइंस और मिनरल्स की तरफ नज़र लगा के बैठे हैं, क्योंकि वाहिद रुकावट जो ऑपरेशन के दरमियान है वो सूबाई हुकूमत है। और सूबाई हुकूमत की तरफ से बारहा ये कहा जा चुका है कि हम रेजिस्ट करेंगे और हम फाटा में ऑपरेशन नहीं होने देंगे। ये भी एक वजह है कि ये चाहते हैं कि ये वापस चला जाए। गो के आज वो इससे मुकर गए। अपने जहन में रखिएगा कि ये कमेटी जब फॉर्म हुई, उसकी पहली मीटिंग जो है वो यकम को हुई, जिसमें मिनिस्ट्रियल लेवल मीटिंग में आपकी हुकूमत की तरफ से, तहरीक इंसाफ की हुकूमत की तरफ से बैरिस्टर सैफ और IG जो है उन्होंने शिरकत की। और एक चीज़ बड़ी वाज़ेह है, जो सवाल वहाँ पे उठाया गया वो बड़ा सिंपल है, फॉर्मेशन, लीगैलिटी ऑफ द फॉर्मेशन। वज़ीर आज़म कौन होते हैं वो सूबों में मुदाखलत करने वाले? वज़ीर आज़म किस इख्तियार से एक कमेटी बनाते हैं जिसमें वो KP के फैसले करना चाहते हैं, जिसमें वो फाटा के फैसले करना चाहते हैं? अब इस वक्त बहाना बना रहे हैं कि जिरगा है। जिरगा तो कल्चर है खैबर पख्तूनख्वा का, मगर इनकी इत्तला के लिए मैं अर्ज कर दूं कि ADR 2020 एक्ट जो है उसके तहत ऑलरेडी एक जिरगा बन चुका है, और उस जिरगे की बेहतरी के लिए और उसमें और उसको वो लाने के लिए उस पर मुसलसल काम हो रहा है। और सबसे बड़ा जिरगा तो ये बैठा हुआ है, ये जो फाटा के अरकान हैं, चाहे मेंबर कौमी असम्बली है, चाहे मेंबर सूबाई असम्बली है, इनसे बड़ा कोई जिरगा नहीं हो सकता। फाटा और KP के लोग अपने फैसले खुद करना जानते हैं, करते रहे हैं। आपके लिए क्या जरूरी है? पहले तो ये जो बगैर आईनी इख्तियार के आपने कमेटी बनाई है, ये ड्रामा और ये तमाशा खत्म होना चाहिए। फाटा के लोग जो है वो सबसे अहम तरीन स्टेक होल्डर हैं। उसकी तारीख के ऊपर गवर्नर साहब ने, इकबाल भाई ने और गौर साहब ने उसकी जो लीगल सारी हिस्ट्री है उसके ऊपर रोशनी जो डाल दी है। इनके बगैर कुछ भी मुमकिन नहीं है। और ये क्या चाहते हैं? फाटा की आवाम क्या चाहती है? फाटा के नुमाइंदे क्या चाहते हैं? वो कहते हैं कि वो जो 3% वाला जो वादा है, जिसके तहत 700 अरब से जायद जो है वो इन्होंने आपके पैसे देने हैं फाटा के, उसमें अब सिर्फ 2 साल रह गए हैं। 2 साल रह गए हैं, क्योंकि ये कंसेशन 10 साल के लिए दिया गया था। अगर आप NFC में आ जाएं तो NFC का आपने हिस्सा नहीं दिया, NFC का हिस्सा भी नहीं दिया। टोटल जो आपने देना था वो 700 अरब के करीब बनता है, और आपने अभी तक सिर्फ 132 अरब दिया है। तुम इनके मखरूज हो, तुमने इनके पैसे देने हैं। एक तरफ तुम फाटा की लाइवलीहुड की बात करते हो, फाटा की आवाम की बात करते हो, फाटा में रिफॉर्म्स की बात करते हो, ड्रामे करते हो, झूठ बोलते हो। अगर तुम फाटा से मुखलिस हो, फाटा की आवाम को मुसीबतों से निकालना चाहते हो, तो दो उनके पैसे जो उनके बच्चों पे लगेंगे, जो उनके स्कूल पे लगेंगे, जो उनकी सड़कों पे लगेंगे, जो उनकी सिक्योरिटी पे लगेंगे, जो उनके हॉस्पिटल्स पे लगेंगे, जिससे उनका लाइवलीहुड बेहतर होगा। तुम उनका माल खा के बैठे हो, तुम उनका माल वापस करो आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक। ये असल डिमांड है फाटा की। पैसे उनको देते नहीं हो, NFC उनको देते कोई नहीं हो, 3% उनको देते नहीं हो, और कहानियां करते हो कि यहां पे कमेटी बनाएंगे। तुम्हारा कोई इख्तियार नहीं है। अमीर मुकाम कौन होता है? अमीर मुकाम वही शख्स है जो खुद जिस तरीके से फॉर्म 47 पे वहां पे पहुंचा है, वो समझता है कि सारी कहानी इस तरह चलेगी। इस तरह बिल्कुल नहीं होगा। जिस 2 नंबर तरीके से आप वहां पे पहुंचे, अगर आप ये समझते हैं कि ऐसी 2 नंबर कमेटियां बनेगी और उनको पार्टी एक्सेप्ट करेगी, पार्टी को आप छोड़ें, फाटा की अवाम एक्सेप्ट करेगी, क्या फाटा के नुमाइंदे करेंगे? तो ये जगह बैठा है, इन्होंने अपना फैसला किया हुआ है। आप हमारे फैसले न करें। ये अपने फैसले करने के खुद मजाज भी है और खुद इस काबिल भी है। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच। ओपन टू द क्वेश्चन जी। बताइएगा, अभी अमीर मुकाम ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वो कह रहे हैं कि गुज़श्ता रात हमें कंफर्मेशन दी गई PTI की जानिब से, और गुज़श्ता कमेटी ने दी गई हमारे साथ। जी क्लियर कर दी कि आपकी तरफ से कंफर्मेशन उनको किसने दी थी? पहली बात तो ये है जी कि जो लास्ट मीटिंग थी जो यकम को ही, मैंने आपको बता दिया, मिनिस्ट्रियल लेवल की मीटिंग थी। हम ये चाहते थे कि हमारे पार्टी का मौक़िफ़ जो है वो सबके सामने आ जाए, और उस मीटिंग के अंदर एक मिनिस्टर और हमारी जो एडमिनिस्ट्रेशन के लोग शामिल हुए, उन्होंने बता दिया, उन्होंने फॉर्मेशन ऑफ द कमेटी के ऊपर सवाल उठा दिया कि आपकी तो लीगैलिटी नहीं है, आपके पास इख्तियार ही नहीं है।
جہاں تک آج کی میٹنگ کی کنفرمیشن کا تعلق ہے، یہ بالکل غلط بات ہے. رات ہی فیصلہ ہو گیا تھا، سب نے فیصلہ کیا تھا کہ اس غیر قانونی مشاورت کا حصہ نہیں بنیں گے. تو وہ اب کہانیاں ہیں، وہ جیسے ایسی کہانیاں کرتے ہیں جیسے وہ بنے ہوئے ہیں. میں نے آپ سمجھتی بات پلیز. آپریشن کو واضح کرنے کو ابہام ہے، کس قسم کا آپریشن کرنا چاہتی ہے وہاں پر. دوسرا اور فاٹا کے جو اختیارات ہیں وہ ابھی بھی وفاق دیکھ رہی ہے، تو آپ کیسے کہتے ہیں کہ ان کے پاس اختیارات نہیں ہیں. اور تیسرا، کیا کسی بھی ملک کی جو معدنیات میں تو کسی صوبائی حکومت کی ہوتی ہے یا ملک کی؟ نہیں، پہلی بات تو یہ ہے قانونی پہلو پہ یہ دیکھیں، اس کے اوپر قانون موجود ہے، مرجر ہو چکا ہے. آپ کیا سوال کر رہے ہیں کہ میں کس بنیاد پہ کہتا ہوں؟ کوئی وہ کشمیر کا جی بی کا کوئی مرجر ہوا ہے؟ یہاں پہ مرجر ہوا ہے، باقاعدہ طور پہ آئینی طریقے سے ہوا ہے. ہم اس بنیاد کے اوپر کہتے ہیں، اور اس کے لیے لوگوں کی 30-40 سال کی سٹرگل موجود ہے. یہ اقبال بھائی نوجوان تھے جب سے انہوں نے ہمت کرنی چاہیے. دونوں صاحب آپ کو بتاتے ہیں. میں بتاتا ہوں. دیکھیں، جب 18 امینڈمنٹ کے بعد سے یہ پروونس کا ڈومین رہا اور جو پاٹا مرجر ہوا، تو اس کے اندر بھی جو الٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کا جو اسٹرکچر ابھی بنا ہے، یہ پروونشل اسمبلی نے پاس کیا ہے. یہ فیڈرل اسمبلی کا نہیں ہے، کیونکہ یہ اختیار پروونشل اسمبلی کا ہے. تو یہ پروونس کے اختیارات کے اوپر ہم ڈاکہ سمجھتے ہیں، یہ ان کا اختیار ہی نہیں ہے. یہ مینڈیٹ کے بھی ڈاکو ہیں اور یہ فاٹا کے بھی ڈاکو ہیں. اور دوسری بات، آپ نے ایک بات کی، ایک فیڈرل لسٹ ہے، ایک کانکرنٹ لسٹ تھا اور ایک پروونشل لسٹ تھا. مرجر کے بعد سے کانکرنٹ لسٹ، جس کے اوپر فیڈرل اور پروونسز دونوں لیجسلیشن کر سکتے تھے، وہ ختم ہو گیا. فیڈرل لسٹ رہ گیا اور دا ریسٹ وہ پروونشل لسٹ میں آ گیا. اب آپ اس لسٹ میں ڈھونڈیں جو آپ نے سوال کیا. یہ ڈیوالو سبجیکٹ ہے نا، ڈیوالو سبجیکٹ. وہ آپ اس لسٹ میں ڈھونڈیں نا. اگر آپ کو فیڈرل لسٹ میں وہ نظر آئے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں تو اس کا مطلب ہے کہ پروونشل. جی پلیز. اچھا سر، یہ بتائیے گا کہ کچھ دنوں سے یہ ایشو اٹھا ہے، وہاں کون سے مسائل ہیں اور وہ کس کو دیے جا رہے ہیں جو مرجر کی معاملات ہوتے ہیں؟ کیا اس آڑ میں وہاں کے معدنی مسائل یا منرل کسی کو دیے جا رہے ہیں؟ اس حوالے سے آپ کی معلومات کیا ہے؟ دوسرا رشتے صاحب، یہ مذاکرات کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ پٹیالہ جانا پھر وہاں جانا، وہ تو ڈیزائر آ گیا. کیا ابھی بھی سنجیدہ کوششیں آپ کی ہیں؟ اس دن کہا گیا تھا کوئی حکومت کی طرف سے رسپانس کا انتظار ہے آپ کو؟ آج خاجی آج ذرا فاٹا دے گا رکھو نا. آج صرف فاٹا کے بات کریں، بات ادھر ادھر ہو جاتی ہے، پھر آج صرف فاٹا پہ بات کریں. آج مہربانی کریں، مہربانی صرف فاٹا پہ بات کریں. ہاں، ایک کوشچن اور لے رہا بس یہ جواب دے دیں پھر ہم لے لیں گے. وہ گورنر صاحب آپ کو بتاتے ہیں. جی، آپ ہمیں دیکھیں، ہمیں کسی چیز کا کوئی خوف نہیں ہے کہ کون کیا کر رہا ہے. ہمارے جو پی ٹی آئی کا منشور ہے، وہ منشور کے مطابق جو ہماری حکومت 2013 کے بعد سے تھی، جو ہم نے ڈرون کے خلاف بات کی، ہم نے نیٹو کو بلاک کیا، وہاں پر آپ دیکھیں کہ امن کہاں تک آ گیا تھا. ہم اپنے منشور کے مطابق جاتے ہیں، ہمیں کوئی خوف نہیں ہے. تو اگر ہم ڈرون کے خلاف ہے تو یہ ہمارا منشور ہے. اگر ہم ہماری کو آپ کے جو کوشچن ہم نے تو ابتدا میں نے آپ کو کہہ بھی دیا ہے. ویری سمپل. وہ پوچھ رہے ہیں کہ وہاں کیا ہے، وہ دیکھو بتائیں وہاں کیا نہیں ہے. دیکھو لیٹس ناٹ ایکسپینڈ اٹ ٹو فار. دا ویری کوشچن از سمپل. حکومت نے جو وٹ ایور ریزنس، انہوں نے ایک کمیٹی بنائی، کمیٹی کا مینڈیٹ یہ دیا کہ جرگا سسٹم کو ٹرائبل ایریاز میں ریوائیو کرنے کے لیے آپ کوئی سجیشنز کریں یا کچھ بنا لیں. ہمارا سمپل رسپانس اس کو یہ ہے کہ یہ سارے ہمارے پی ٹی آئی ہی کی وہاں میجارٹی ہے. 17 میں سے 14 ایم این اے ایم پی ہمارے ہیں، 7 میں سے 5 ایم این اے ہمارے ہیں، صوبائی اسمبلی ہماری ہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ 25ویں ترمیم کے بعد ٹرائبل ایریا کے لیے کچھ بھی سجیسٹ کرنا، لیجسلیشن کرنا، یہ سب کچھ کمپلیٹ اختیار صوبائی حکومت اور صوبائی اسمبلی کے پاس ہے. نہ وفاقی حکومت نہ نیشنل اسمبلی کے پاس ہے، پیریڈ. اس میں کچھ بھی وہ نہیں کر سکتے. لہٰذا ہم ان کو کہتے ہیں جب آپ ادھر بیٹھتے ہیں اور آپ کمیٹی بیٹھتے ہیں، ورنہ پریکٹیکلی تو آپ نے سیفران منسٹری کو بھی اسی لیے ڈیزالو کیا تھا کہ وہ آپ کا پاس مینڈیٹ نہیں رہا تھا. لہٰذا ہم کہتے ہیں جب آپ کے پاس یہ مینڈیٹ نہیں ہے، آپ پھر بھی کمیٹی بنائیں، آپ پھر بھی لوگوں کو بلائیں، تو لوگوں میں شکوک و شبہات بنتے ہیں. ٹرائبل ایریا بڑا سینسیٹیو ہے، لہٰذا آپ اس کو
ڈسبینڈ کرے. اگر کچھ ہے تو سب کچھ ہوگا. عوامی نمائندے یہ موجود ہے. اگر ان کی کوئی سی قسم کی لیجسلیشن کی کوئی خواہش ہے تو وہ اپنے پروپوزل صوبائی حکومت ہی کے پاس لے کے جائے گی اور صوبائی اسمبلی ہی لیجسلیشن اللہ کی طرف سے سب کچھ وہاں موجود ہے, اسی لیے دنیا پاگل ہوئی ہے اور ریسورسز پہ وہ کرنے کے لیے. لیکن ریسورسز یہ بات ہے, ریسورسز صوبائی حکومت کے کچھ بھی نہیں.